अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज़ और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। आगाज़ में आपको बताएं, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दौरा चीन मुकम्मल करके वापस रवाना। इससे कबल चीनी सदर से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि चीन के साथ शानदार तिजारती मुआहदे किए हैं। चीनी सदर के साथ मुलाकात मुस्बत और तामीरी रही। चीनी सदर से ईरान तनाज़ा ख़त्म करने पर बात हुई। उन्होंने कहा कि ईरान के मामले पर वो मसाइल हल किए जो दूसरे नहीं कर सकते थे। ईरान को जौहरी हथियार नहीं बनाने चाहिए और आबनाए हुर्मुज़ खुली रहनी चाहिए, अमेरिकी सदर की जानिब से यह कहा गया। इस खबर से मुतल्लिक आपको बताएं कि ईरान को जौहरी हथियार नहीं बनाने चाहिए, आबनाए हुर्मुज़ खुली रहनी चाहिए। ट्रंप की जानिब से चीन में गुफ्तगू करते हुए यह कहा गया। चीन के साथ शानदार तिजारती मुआहदे किए हैं, अमेरिकी सदर की जानिब से यह भी कहा गया। I want to thank you very much. This has been an incredible visit. I think a lot of good has come of it. We've made some fantastic trade deals, great for both countries. We did discuss Iran. We feel very similar to Iran. We want that to end. We don't want them to have a nuclear weapon. We want the straits open. We're closing it now. I mean, they closed it, then we closed it on top of them. But we want the straits open. सुपर पावर बनने की जंग में उलझना नहीं चाहिए। अमेरिका और चीन को हरीफ नहीं बल्कि शराकतदार होना चाहिए। चीनी सदर की अमेरिका को पेशकश। दोनों ममालिक के दरमियान महाजराई को नुकसानदेह करार दिया। शी जिनपिंग ने सदर ट्रंप से कहा, दोनों ममालिक के मुश्तरका मफादात इख्तलाफात से ज्यादा हैं। चीन अमेरिका मुस्तहकम ताल्लुकात दुनिया के लिए बेहतर हैं। मौजूदा आलमी सूरत हाल हंगामा खेज है। दोनों ममालिक को मिलकर आलमी चैलेंजेस से निपटना चाहिए। सदर शी जिनपिंग का ताइवान के मामले पर अमेरिका को एहतियात बरतने का मशवरा। खबरदार किया कि अगर मसला ताइवान को दुरुस्त तरीके से हल न किया तो दोनों ममालिक के दरमियान झड़पें और तसादुम हो सकता है। शी जिनपिंग ने ईरान को फौजी साजो-सामान फराहम न करने का वादा किया और ईरान के मामले पर मदद की पेशकश की। डोनाल्ड ट्रंप का फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू। कहा, सदर शी जिनपिंग ईरान अमेरिका के दरमियान मुआहिदा आपनाए हुर्मुज़ को खुला देखना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, चीन खित्ते में इस्तेहकाम और तवानाई की आज़ाद नकलो हरकत को बरकरार रखना चाहता है। चीनी सदर नहीं चाहते कि आपनाए हुर्मुज़ बंद हो, जिससे तेल की आलमी तरसील मुतासिर हो। ईरान ने ब्रिक्स ममालिक से अमरीकी और इसराइली जंगी जारहियत की खुलकर मजम्मत करने का मुतालबा किया है। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली में ब्रिक्स प्लस इजलास में ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची का कहना था कि ईरान गैर कानूनी तोसी पसंदी और जंगी कार्रवाइयों का शिकार है। अमरीकी गुंडा गर्दी के खिलाफ मज़ाहमत नई जंग नहीं, सबको मिलकर काम करना चाहिए और इस खतरे से मुश्तरका तौर पर निमटना चाहिए। अब्बास अरागची ने मुत्तहिदा अरब अमारात को अमरीकी और इसराइली जारहियत में बराबर का शराकतदार करार दे दिया। उन्होंने कहा कि अमाराती मंदूब की बातें इल्जामात और दावे मुस्तरद करते हैं। यूएई को ईरान और इसराइल से मुतल्लिक अपनी पॉलिसी पर नजरसानी की जरूरत है। अमारात ने ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों की मजम्मत तक नहीं की। IMF की पाकिस्तान के लिए 11 नई शराइत। नए बजट में 430 अरब टैक्स मुतवक्के। चीनी, सीमेंट, तंबाकू और खाद के शोबे में हुकूमत मतलूबा टैक्स जमा न कर सकी। FBR के लिए 15,267 अरब रुपए टैक्स वसूली का हदफ तजवीज़। ज़राए का कहना है, पेट्रोलियम लेवी से 1,727 अरब रुपए जमा किए जाने का इम्कान। गैस टैरिफ और बिजली की कीमतों में इजाफे की तजावीज़ भी ज़ेर गौर हैं। हुकूमत ने IMF को महसूलात में इजाफे और टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए मुत्तादिद यकीन दहानियाँ करा दी। चीनी, सीमेंट, तंबाकू और खाद के शोबों में 160 अरब रुपए से जायद टैक्स गैप है। FBR टैक्स वसूली बेहतर बनाने के लिए नए निज़ाम बारे IMF को ब्रीफिंग दी। बड़े टैक्स नादहिंदगान की निशानदेही CRM सिस्टम के जरिए की जाएगी। ब्रीफिंग में बताया गया, FBR ने 431 नए ऑडिटर्स भर्ती किए हैं। मजीद 396 अफसरान जून तक शामिल किए जाएंगे। सख्त ऑडिट निज़ाम के जरिए 2027 तक 92 अरब रुपए इजाफी आमदन मुतवक्के है। तमाम सेल्स टैक्स दहिंदगान के लिए डिजिटल इनवाइसिंग लाजमी करार दी गई है। IMF ने पाकिस्तान के लिए 11 नए स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स मुकर्रर कर दिए, जिनके तहत हुकूमत माली साल 2026-27 का बजट IMF अहदाफ के मुताबिक पार्लियामेंट से मंजूर कराएगी। ज़रा के मुताबिक हुकूमत और IMF के दरमियान स्पेशल इकनॉमिक जोन्स और स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स के लिए दिए जाने वाले टैक्स मरात मरहलावार खत्म करने पर इत्तफाक भी हुआ है। ज़रा का कहना है कि सरमायाकारी बोर्ड से स्पेशल इकनॉमिक जोन्स को टैक्स मरात देने के इख्तियारात वापस लिए जाएंगे, जबकि स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स की तमाम माली मरात 2035 तक खत्म करने का मंसूबा तैयार किया गया है। टैक्स निज़ाम में बेहतरी के लिए कंप्लायंस रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ कराने और जामे ऑडिट पॉलिसी और ऑडिट मैनुअल तैयार करने का भी फैसला किया गया है। IMF प्रोग्राम के तहत पेपरा कवानीन में तरमीम करके सरकारी इदारों को हासिल खुसूसी रियायतें खत्म की जाएंगी।
آئندہ مالی سال کے بجٹ میں گیس اور بجلی کی قیمتوں میں رد و بدل شامل۔ گیس ٹیرف میں جولائی 2026 اور فروری 2027 میں تبدیلی ہوگی۔ بجلی نرخ جنوری 2027 میں ایڈجسٹ کیے جائیں گے۔ پاکستان ریگولیٹری رجسٹری قائم کرنے پر اتفاق۔ کاروباری قوانین ایک پلیٹ فارم پر دستیاب ہوں گے۔ بے نظیر کفالت پروگرام کی امداد مہنگائی کے مطابق بڑھانے کا فیصلہ۔ رپورٹ کے مطابق مجموعی طور پر IMF پروگرام کی شرائط 55 ہو گئی ہیں۔ IMF کا پاکستان کی معاشی بحالی کا اعتراف۔ توسیع فنڈ سہولت کے تحت تیسری جائزہ رپورٹ میں کہا کہ معاشی بحالی نے معیشت کی بیرونی جھٹکوں کے مقابلے میں مزاحمت کو مضبوط کیا۔ پاکستان نے بیشتر مالی اہداف پورے کیے۔ کچھ ٹیکس اہداف اور اصلاحات مکمل نہیں ہو سکی۔ معیشت کے حالات کی سمت واضح نہیں۔ ایران جنگ مہنگائی پر دباؤ ڈالے گی۔ جنگ معاشی نمو اور ادائیگیوں کو متاثر کرے گی۔ IMF رپورٹ میں کہا گیا کہ مالی سال 2026 کی پہلی شش ماہی میں GDP کی نمو میں تیزی آئی۔ مہنگائی قابو میں رہی۔ کرنٹ اکاؤنٹ مجموعی طور پر متوازن رہا۔ زر مبادلہ کے ذخائر کی بحالی سابقہ اندازوں سے بہتر رہی۔ بنیادی منظرنامے کے تحت خدشہ ہے کہ جنگ مہنگائی پر دباؤ ڈالے گی۔ جنگ معاشی نمو اور ادائیگیوں کے توازن کو متاثر کرے گی۔ جنگ کے مجموعی اثرات محدود رہنے کی توقع، تاہم منفی خطرات بہت زیادہ ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف سے IBI بیجنگ یونائٹڈ ٹیکنالوجی کے بانی کی قیادت میں 11 رکنی اعلیٰ سطحی چینی کاروباری وفد کی ملاقات۔ وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان اور چین کے درمیان تاریخی تعلقات قائم ہیں۔ انہوں نے صدر شی جن پنگ کی مدبرانہ قیادت میں چین کی شاندار ترقی کو سراہا اور کہا رواں ماہ کے آخر میں اپنے دورہ چین کا منتظر ہوں۔ وزیراعظم نے IBI گروپ کے پاکستان میں اپنے ڈیجیٹل اکانومی ہیڈ کوارٹر قائم کرنے کے فیصلے کو سراہا اور پاکستان اور چین کے درمیان کاروباری سطح پر بڑھتے ہوئے تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اور دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ انمول عرف پنکی کے خلاف قتل اور منشیات برآمدگی کے کیسز قائم مقام پراسیکیوٹر جنرل سندھ ملزمہ انمول عرف پنکی کا جسمانی ریمانڈ آج مکمل نہیں ہوا۔ ملزمہ انمول عرف پنکی کو کل جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر پیش کیا جائے گا۔ گزشتہ روز ملزمہ کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی درخواست دائر کی جائے گی۔ ملزمہ کے مقدمات کی پیروی کے لیے پراسیکیوٹرز کی ٹیم تشکیل دی گئی ہے۔ پراسیکیوشن کی ٹیم انمول عرف پنکی کے کیسز کو ترجیحی بنیادوں پر دیکھے گی۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزمہ انمول عرف پنکی کو عدالت میں پیش نہیں کیا جائے گا۔ سیشن کورٹ سے ملنے والا جسمانی ریمانڈ آج رات 12 بجے ختم ہوگا۔ ملزمہ کو 16 مئی کو عدالت میں پیش کریں گے۔ مزید آپ کو بتائیں کہ ڈرگ سمگلر انمول پنکی اور اس کے ساتھیوں کے خلاف لاہور میں درج 3 مقدمات کا عدالتی ریکارڈ حاصل کر لیا گیا۔ لاہور کے تھانہ اقبال ٹاؤن میں 2 کلو منشیات برآمدگی کے مقدمے میں انمول پنکی کے بھائی محمد ناصر کو 8 دسمبر 2020 کو ایڈیشنل سیشن جج محمد نذیر نے بری کر دیا۔ یہ مقدمہ 22 مئی 2020 کو درج کیا گیا تھا۔ ایک اور مقدمے میں جو 2019 میں تھانہ لیاقت آباد میں درج ہوا تھا 1700 منشیات برآمدگی کے کیس میں ملزم محمد طاہر کو 17 اکتوبر 2020 کو ایڈیشنل سیشن جج محمد اشفاق نے سزا سنائی۔ اسی طرح تھانہ وحدت کالونی کے 2024 کے ایک مقدمے میں 20 گرام کوکین کے کیس سے ملزمہ صابرہ بی بی کو ایڈیشنل سیشن جج رانا عمران شفیع نے بری کر دیا۔ عدالتی ریکارڈ کے مطابق ان مقدمات میں انمول پنکی کے خلاف براہ راست کوئی عدالتی کارروائی یا سزا ثابت نہیں ہوئی۔ اسی متعلق مزید آپ کو بتائیں کوکین کوین انمول اور پنکی کے خلاف ایک اور مقدمہ درج۔ SIO بغدادی نے انمول اور پنکی کی نشاندہی پر ابو الحسن اصفہانی روڈ پر چھاپا مارا۔ ملزمہ پنکی کی نشاندہی پر فلیٹ نمبر C1 میں چھاپا مارا گیا۔ پولیس حکام کے مطابق چھاپے کے دوران فلیٹ سے کوکین برآمد ہوئی۔ چھاپے کے دوران کوکین اور دیگر منشیات برآمد ہوئی۔ انمول اور پنکی پر مقدمات کی تعداد 18 ہو گئی۔